अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज सूरतुल अनाम की आयत नंबर 33, इसका तर्जुमा और तफसीर अल्लाह ताला की तौफीक से बयान कर रहा हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे हक सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़द नअलमु इन्नहु लयहज़ुनुकल्लज़ी यक़ूलून फ़इन्नहुम ला युकज़्ज़िबूनक वलाकिन्नज़्ज़ालिमीन बिआयातिल्लाहि यजहदून। क़द यकीनन, नअलमु हम जानते हैं, इन्नहु बेशक वो, लयहज़ुनुका यकीनन गमज़दा करती है आपको, अल्लज़ी जो बात, यकूलूना वो कहते हैं, फ़इन्नहुम तो यकीनन वो, ला नहीं, युकज़्ज़िबूनका जुठलाते आपको, वलाकिन्ना लेकिन, अज़्ज़ालिमीन ज़ालिम, बिआयातिल्लाहि अल्लाह ताला की आयात का, यजहदून इनकार करते हैं। क़द नअलमु इन्नहु लयहज़ुनुकल्लज़ी यक़ूलून फ़इन्नहुम ला युकज़्ज़िबूनक वलाकिन्नज़्ज़ालिमीन बिआयातिल्लाहि यजहदून। यकीनन हम जानते हैं कि बेशक आपको यकीनन गमज़दा करती है जो वो कहते हैं, तो यकीनन वो आपको नहीं जुठलाते बल्कि ज़ालिम अल्लाह ताला की आयात ही का इनकार करते हैं। यकीनन हम जानते हैं कि बेशक आपको यकीनन गमज़दा करती हैं जो वो कहते हैं, तो यकीनन वो आपको नहीं जुठलाते बल्कि ज़ालिम अल्लाह ताला की आयात ही का इनकार करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को जो तसल्ली दी गई है, इसकी वजाहत इस आयत की रोशनी में ऐसे है, क़द नअलमु इन्नहु लयहज़ुनुकल्लज़ी यक़ूलूना यकीनन हम जानते हैं कि बेशक आपको यकीनन गमज़दा करती हैं जो वो कहते हैं। अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को जुठलाने वाले आपके बारे में जो कुछ कहते हैं, इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को तकलीफ़ होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम सब्र करें ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का मुकाम बुलंद हो। रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, फ़ला तज़हब नफ्सुका अलैहिम हसरातिन चुनाचे आपकी जान इन पर अफसोस करके ना जाती रहे। सूरत फातिर आयत नंबर 8। लअल्लका बाखिउन नफ्सका अल्ला यकूनु मुअमिनीन लअल्लका बाखिउन नफ्सका अल्ला यकूनु मुअमिनीन शायद आप खुद को हलाक करने वाले हैं कि वो मोमिन क्यों नहीं होते। सूरत शुअरा आयत नंबर 3। यानी अल्लाह ताला कुरान करीम सूरत शुअरा आयत नंबर 3 में इरशाद फरमाता है, लअल्लका बाखिउन नफ्सका अल्ला यकूनु मुअमिनीन शायद आप खुद को हलाक करने वाले हैं कि वो मोमिन क्यों नहीं होते। फ़अल्लका फला अल्लका बाखिउन नफ्सका अला आसारिहिम इल्लम युमिनु बिहाज़ल हदीसी असफ़ा बस शायद आप इनके पीछे गम ही से खुद को हलाक करने वाले हैं कि वो इस कलाम पर ईमान नहीं लाते। सूरत अल कहफ आयत नंबर 6। यानी अल्लाह करीम सूरत अल कहफ आयत नंबर 6 में इरशाद फरमा रहा है, फ़लअल्लका बाखिउन नफ्सका अला आसारिहिम इल्लम युमिनु बिहाज़ल हदीसी असफ़ा बस शायद आप इनके पीछे गम ही से खुद को हलाक करने वाले हैं कि वो इस कलाम पर ईमान नहीं लाते। फ़इन्नहुम ला युकज़्ज़िबूनक वलाकिन्नज़्ज़ालिमीन बिआयातिल्लाहि यजहदून तो यकीनन वो आपको नहीं जुठलाते बल्कि ज़ालिम अल्लाह ताला की आयात ही का इनकार करते हैं। अबू जहल ने अल्लाह ताला के रसूल से कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, अल्लाह की कसम हम तुम्हें नहीं जुठलाते, यकीनन तुम हमारे दरमियान एक सच्चे आदमी हो, मगर हम इस चीज़ को जुठलाते हैं जिसको तुम लाए हो।
نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امین کہا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی ان آیات کو جھٹلاتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر ظاہر کیا، یعنی مشرکین جو تھے اللہ تعالیٰ کی ان آیات کو جھٹلاتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر ظاہر کیا۔ بحوالہ تفسیر تفسیر سعدی۔ علامہ ابو السعود نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام اللہ تعالیٰ کے نزدیک اتنا بلند و بالا ہے کہ اس کے بعد کوئی مقام نہیں۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی تکذیب کو اپنی آیتوں کی تکذیب قرار دیا۔ بحوالہ تفسیر تسیر الرحمان۔ مکہ کے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سچا انسان مانتے تھے، مگر آپ کی زبان پر جاری ہونے والے سچے کلام کو نہیں مانتے تھے۔ اس کا سبب کیا تھا؟ جب کسی انسان کو سچا انسان کہا جاتا ہے تو یہ تسکین رہتی ہے کہ ہمارے جیسا انسان ہی ہے۔ جب کسی انسان کو سچا انسان کہا جاتا ہے تو یہ تسکین رہتی ہے کہ ہمارے جیسا انسان ہی ہے، جبکہ یہ ماننا کہ کسی کی زبان پر اللہ تعالیٰ کا کلام جاری ہوا ہے اسے اپنے سے اونچا درجہ دینا ہے۔ یہ اعتراف انسان کے لیے مشکل ترین کام ہے۔ کسی کے متعلق یہ ماننا کہ اس کی زبان پر اللہ تعالیٰ کا کلام جاری ہوا ہے دراصل اسے بہت بڑا اعزاز دینا ہے۔ یہ اعزاز کم ظرف دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، اس لیے سچے انسان کی زبان سے بھی سچے کلام کو سن کر تسلیم نہیں کرتے۔ اہل مکہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلانے کا سبب کیا تھا؟ اہل مکہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلانے کا سبب کیا تھا؟ اہل مکہ کے جھٹلانے کا سبب سب سے بڑا یہ تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ اس دعوت کو ماننے کے نتیجے میں ہم سے ہماری قیادت چھن جائے گی۔ یعنی ان کا یہ ماننا تھا کہ اگر ہم اس دعوت کو مان لیں گے تو ہم سے ہماری جو قیادت ہے وہ چھن جائے گی۔ اے اللہ تیری توفیق سے آج سورۃ الانعام کی آیت نمبر 33 اس کا ترجمہ اور تفسیر بیان کی۔ اے اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ اے رب کریم اس کو بیان کرنے میں اگر کوئی کمی کوتاہی غلطی ہو گئی ہو تو اس کو اپنے فضل سے اپنے کرم سے اپنی رحمت سے معاف فرما۔ اے اللہ ہم سب کو اپنے فرمان یعنی قرآن کریم کے مطابق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے مطابق زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو حق کی صحیح پہچان نصیب فرما۔ اے اللہ ہم سب کے لیے حق پہ چلنا آسان فرما دے۔ اے اللہ قبلہ اول مسجد اقصی اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی غیبی مدد فرما۔ اے اللہ فلسطین کے مجاہدین کی مدد فرما۔ اے اللہ فلسطین کے مجاہدین کی غیبی مدد فرما۔ اے اللہ فرشتوں سے ان کی مدد فرما۔ اے اللہ انہیں صبر جمیل عطا فرما اور اجر عظیم عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں دین اسلام کے احکام پر مکمل طور پر عمل کرنے والا بنا دے۔ اے اللہ ہمیں حج عمرہ کی سعادت نصیب فرما۔ اے اللہ ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو اپنی رحمت سے معاف فرما۔ اے اللہ ہمیں تقوی اور پرہیزگاری نصیب فرما۔ اے اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔